घना जंगल, हर पेड़ जैसे कोई अनकही कहानी सुनाना चाहता हो। धुंध हर जगह फैली हुई थी। हुसैन कुछ सोचता हुआ जंगल में दाखिल हुआ। उसके कदमों की आहट सूखे पत्तों पर बिखर रही थी। कहते हैं उस जंगल के बीचों बीच एक खंडर, जहाँ एक बूढ़ा रात के सन्नाटों में किसी से बातें करता है। कोई नहीं जानता कि वो किससे बोलता है, लेकिन गांव वाले उसे भूतिया खंडर कहते हैं। हुसैन ने सुना और खिंचता चला आया, क्योंकि वो भूत प्रेत पर यकीन नहीं रखता था। उसने आज ही लोगों को बात करते सुना था। कहते हैं वो बूढ़ा उस खंडर में अकेले नहीं रहता था, वो किसी तस्वीर से बातें करता रहता था। वो खंडर अब जिंदा नहीं और ना ही मरा हुआ है। हुसैन चुपचाप सुनता रहा। उसकी आंखों में अब सिर्फ सवाल थे और दिल में एक अनजाना सा डर। जैसे ही वो थोड़ा और आगे बढ़ा, एक परछाई अचानक उसके सामने आ खड़ी हुई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें नहीं पता यहाँ रूहें बसती हैं। चले जाओ वरना मारे जाओगे। वो चेहरा, वो आंखें, जैसे सैकड़ों सालों का डर उसमें समाया हो। हुसैन हैरान रह गया और उस रात लौट गया, लेकिन दिल तो मानने को तैयार नहीं था। हुसैन ने ठान लिया कि वो वापस जाएगा और ठीक रात के 12 बजे वो फिर उस जंगल में था। अंधेरा और भी गहरा था, जैसे पेड़ों की शाखें उसे रोकना चाहती हों, लेकिन हुसैन न रुका। खंडर में घुसते ही उसने देखा वो बूढ़ा आदमी एक पुरानी जली कटी तस्वीर के सामने बैठा था। उससे बातें कर रहा था, मानो तस्वीर में कोई हो। हुसैन की सांसें तेज हो गईं। उसने आवाज लगाई, बाबा। जैसे ही हुसैन ने पुकारा, जमीन कांपने लगी। हुसैन का जिस्म कांपा और वो अचानक गिर पड़ा और फिर गायब हो गया। तस्वीर हुसैन को दिखा रही थी। उसकी आंखें उस तस्वीर में कैद थीं, क्योंकि हुसैन ने उस राज को जानने की कोशिश की थी जो जानना मना था। अगले ही दिन गांव में शोर मच गया। हुसैन लापता है। लोग डर से कांप रहे थे और उसकी बीवी आयशा उसका इंतजार करते करते दुख में निढाल हो रही थी। एक दिन वो अकेली आयशा चल पड़ी उसी खंडर में। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल में आखिरी उम्मीद। और हुसैन एक ऐसे जाल में फंस गया जिसका राज अब तक कोई न जान सका। आयशा के साथ उसका 12 साल का बेटा इरफान था। आयशा और इरफान खंडर में जा पहुंचे, लेकिन आयशा उस कमरे में जा पहुंची जहां पर वो तस्वीर लगी हुई थी, लेकिन वहां कुछ नहीं था। वहां एक अजीब सी खामोशी का राज था। तभी उसका ध्यान इरफान की चीखती आवाज पर गया। आयशा ने पीछे देखा, पर इरफान का वहां नामो निशान न था। घबराई सी आयशा खंडर के बाहर भागी, लेकिन बाहर आते ही चौंक गई, क्योंकि बाहर सब कुछ बदल चुका था, जैसे दुनिया में आ गई हो। बाहर का मंजर काफी डरावना था। दरअसल जब आयशा और इरफान तस्वीर वाले कमरे में पहुंचे, तब इरफान जोर से चीखा था, क्योंकि उसकी माँ आयशा अचानक नीचे गिर गई और गायब हो गई थी। अब वो भी तस्वीर में कैद हो चुकी थी। क्या कोई उस तस्वीर का राज सुलझा पाएगा? बाहर खड़ा बेतहाशा रो रहा था, क्योंकि उसके माँ बाप के अलावा इस दुनिया में उसका कोई नहीं बचा था। इरफान खंडर से निकला और अपने घर की तरफ लौट रहा था कि रास्ते में वही भयानक जंगल था, और उसी जंगल में चलते चलते वो रास्ता भटक गया। अब वो ऐसी जगह पहुंच चुका था कि जो बेहद डरावनी और खौफनाक थी। चारों ओर अजीब अजीब और डरावनी आवाजें गूंज रही थी। तभी इरफान को अचानक लगा कि जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो। उसने पीछे मुड़कर देखा, पर वहाँ कोई न था। फिर वो आगे बढ़ा। अब उसे साफ महसूस हुआ कि कोई उसके बेहद पास आ चुका है। इरफान घबराया, फिर से पीछे मुड़ा, लेकिन वहाँ अब भी कोई नहीं था। इसी दौरान इरफान की नज़र एक टूटी फूटी सी झोंपड़ी पर पड़ी, जहाँ से रोशनी बाहर आ रही थी। डरते डरते वो उधर उस झोंपड़ी के पास पहुंचा। उसके अंदर कोई नहीं था। तभी उसे बाहर से किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। इरफान डर गया और बाहर निकलने ही वाला था कि एक बूढ़ा आदमी उसके सामने आ गया और बोला, तुम कौन हो?
اس خوفناک جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ عرفان نے روتے ہوئے اسے سب کچھ بتا دیا کہ کیسے اس کے ماں باپ اس تصویر میں قید ہو گئے ہیں۔ بابا بولا، بچے، وہ تصویر منحوس ہے۔ وہ ہر اس انسان کو اپنا شکار بنا لیتی ہے جو اس کا راز جاننے کی کوشش کرتا ہے، اور اس خنجر میں ایسے ایسے راز چھپے ہیں کہ جنہیں جانے بغیر اس تصویر کی منحوسیت اور جادو کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ کون سے راز بابا؟ کیا آپ جانتے ہیں؟ مجھے بتائیے نا۔ یہ سن کر بابا کچھ بتانے ہی والے تھے کہ تیز ہوائیں چلنے لگی۔ عرفان حیران و پریشان رہ گیا۔ بابا نے عرفان کو ایک منتر بتایا۔ بیٹا، یہ راز تم ہی پتہ لگا سکتے ہو، کیونکہ تم ایک اکیلے ہو جو اس خنجر سے واپس زندہ لوٹے ہو۔ تم جب یہ منتر پڑھو گے، تمہاری مدد کے لیے جادوئی دنیا سے کوئی آ جائے گا۔ کوئی پری بھی ہو سکتی ہے اور کوئی جن بھی۔ بس اس منتر کو بھولنا مت اور ڈرنا مت۔ عرفان حیران و پریشان اب اس خنجر کی طرف جا رہا تھا۔ رات اور بھی گہری ہوتی جا رہی تھی اور دل میں کئی الجھنیں تھیں، کئی سوال تھے کہ اس راز تک کیسے پہنچا جائے۔ عرفان خنجر کے پاس پہنچا اور ڈرتے ڈرتے اس خنجر کے اندر داخل ہوا۔ عرفان کو وہاں کوئی سیڑھیاں دکھائی دی جو کسی تہہ خانے میں جا رہی تھی شاید۔ عرفان کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ عرفان کو اچانک وہ منتر یاد آیا۔ اس نے اس منتر کو پڑھا، تبھی وہاں ہوائیں چلنے لگی اور ایک پری اچانک وہاں حاضر ہو گئی اور غصے سے بولی، تم نے مجھے کیوں بلایا؟ عرفان پہلے تو ڈرا، پھر بولا، یہاں بہت اندھیرا ہے، کیا تم مجھے ایک لالٹین لا کر دے سکتی ہو؟ پری نے فوراً اسے لالٹین دی اور غائب ہو گئی۔ عرفان ان سیڑھیوں سے نیچے اترا، تبھی اسے کسی کی رونے کی آوازیں آنے لگی۔ عرفان نے پوچھا، کون ہے وہاں؟ عرفان اسے سمت گیا تو دیکھا کمرہ خالی ہے۔ تبھی کمرے کا موسم بدلنے لگا اور ایک بوڑھی اچانک سامنے آ گئی۔ عرفان نے پوچھا، کون ہو تم؟ کوئی خاص بچے ہو جو میری آواز سن سکتے ہو؟ شاید تم ہی ہو جو اس خنجر کے منحوس کالے جادوئی اثر کو ختم کرے گا۔ کیسا جادو؟ کچھ وقت پہلے یہاں ایک راجا رہتا تھا۔ وہ راجا ایک جادوگر تھا۔ اس نے اس محل کے اندر ایک جادو کی تصویر بنائی، جس کو بھی راجا اس تصویر کے سامنے لے جاتا، وہ تصویر اسے اپنے اندر سمو لیتی۔ راجا نے میرے دادا کو اپنا دشمن سمجھ لیا، جبکہ وہ ان کے سچے دل سے رکھوالے تھے۔ انہیں اس تصویر میں بند کر دیا۔ تب میں چھوٹی تھی، تمہاری عمر کی۔ میں نے راجا پر پیچھے سے حملہ کر دیا۔ راجا مر گیا، پر اس کی یہ جادوئی تصویر یہی رہ گئی۔ اس نے سارے گاؤں والوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میرے ابو، میری ماں، سب اسی تصویر کا حصہ بن گئے، اور جب میں بڑی ہوئی تو میرا شوہر اور میرے بچے بھی اس تصویر میں قید ہو گئے۔ اب مجھے بتائیے کیسے اس کالے جادو کی تصویر کو ختم کر سکتا ہوں؟ بوڑھی بولی، جب راجا کی روح اس تصویر کے سامنے ہوگی تو اس تصویر کے شیشے کو توڑا جا سکتا ہے۔ راجا کی روح کو کیسے اس تصویر کے سامنے بلاؤں گا؟ تم یہ منتر تصویر کے سامنے بیٹھ کر پڑھنا، تبھی اس کی روح اس کے سامنے آ جائے گی۔ ایک بات یاد رہے، وہ روح صرف اس کلہاڑے سے ڈرتی ہے جس سے اس کی موت ہوئی تھی۔ اس کلہاڑے کو اپنے پاس رکھنا۔ بوڑھی نے منتر بتایا۔ پر وہ کلہاڑی کہاں ہے؟ بوڑھی بولی، صدیوں سے وہ کلہاڑی غائب ہے، تمہیں اسے خود ڈھونڈنا ہوگا۔ بوڑھی عورت کی بات سن کر وہ کلہاڑا ڈھونڈنے لگا۔ یاد آیا کل وہ 11 سال کا ہو جائے گا، تب یہ منتر کام نہیں کرے گا۔
वो जल्दी जल्दी कुल्हाड़ा ढूंढने लगा। तभी उसको बाबा का मंत्र याद आया। उसने वो मंत्र पढ़ना शुरू किया। फिर से परी उसके सामने आ गई। परी बोली, बताओ क्यों बुलाया है मुझे? क्या तुम मुझे वो कुल्हाड़ा लाके दे सकती हो जिससे राजा की मौत हुई थी? परी गायब हो गई और अगले ही लम्हे उसके हाथ में वो कुल्हाड़ा था। उसने वो इरफान को दिया। अब इरफान तस्वीर के सामने बैठा मंत्र पढ़ रहा था। तस्वीर के आगे अचानक तेज हवाएं चलने लगी, डरावनी आवाजें आने लगी। फिर अचानक राजा की रूह इरफान के सामने आ गई। वो बहुत गुस्से में थी। वो इरफान को मारने के लिए आगे बढ़ी ही थी कि इरफान उठा और तस्वीर पर पे दर पे वार किए और शीशा तोड़ दिया और राजा की रूह भी गायब हो गई। इस तरह राजा की रूह से छुटकारा मिला। जैसे ही शीशा टूटा, उसमें से वो लोग बाहर आने लगे जो उसमें कैद थे। इरफान के अम्मी अब्बू भी बाहर आ गए और अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजारने लगे।